कि जनाब एक दिन के गैप के साथ दरिश्कम की ये लेमन एपिसोड के साथ मैं आ चुकी हूँ। माजी इंशाल्लाह कल की एपिसोड से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जल्दी से चलते हैं एपिसोड 11 की तरफ। लेट्स स्टार्ट। इस चल क्या रहा है इसके हन्नासी दिमाग में? कौन सी कीमत ली है शनाइल ने इस कमीने से? उफ सुखी, अगर तू मेरा हमदर्द ना होता तो ऐसे ऐसे दर्द देता कि उठते बैठते मुझे गालियां बकता। शाम से रात होने को आ गई थी, पर सुखी के 50 मिस कॉल्स के बावजूद दुराब ने उसकी कॉल ना उठाई, बल्कि घरा कर चिल्लाया। एक अहम मीटिंग थी तो मम्मी के बुलाने पर वो कंपनी आ गया, पर दिल मीटिंग में भी ना लगा। कॉन्फ्रेंस रूम खाली था और इसी सबब दुराब की आवाज़ कुछ ज़्यादा हशोनत खेज महसूस हुई। 2 मिनट ही गुजरे कि दरवाज़ा खुला और आंधी बनकर यजदान ना सिर्फ अंदर आया, बल्कि दुराब को संभलने की मोहलत दिए बिना गिरेबान से दबोच कर खड़ा किया। आइंदा अगर तूने मेरी कॉल्स को ऐसा इग्नोर किया तो अनारकली की तरह दीवार में ठूस दूंगा तुझे। यजदान की गिरफ्त सख्त थी, पर दुराब के अंदर इस वक्त शोले भड़क रहे थे। तभी उसका हाथ पकड़कर परे धकेला, जिस सबब यजदान कुर्सी पर जा गिरा। और अगर तूने मुझे शनाइल को दी कीमत का ना बताया तो मैं तुझे सलवा का कभी नहीं होने दूंगा। ठंडी आहें बढ़ता रह जाएगा सारी उम्र। दुराब ने सुखी की दुखती रग चढ़ दौड़े गिरेबान दबोच लेते उखाड़ी। यजदान कमीनगी से मुस्कुराया तो दुराब को और गुस्सा आया। चल ना होने देना, तू मेरी ठंडी आहों पर राजी होने का वादा कर, मैं इस पर भी तैयार हूँ। यजदान के लबो लहजे की मस्ती और अजियत पर दुराब के हाथों की गिरफ्त कमज़ोर पड़ी। मतलब कीमत नहीं बताएगा? दुराब ने ख़त्मी तंबीही अंदाज लिए पूछा। जब तेरी चपेड़ें लातें ठुड्डे खाने की हिम्मत आएगी फिर बताऊंगा। वेट कर लेना जिगरू। नाराज़ ना हो, मेरा दिल बंद हो जाता है जब तू मुझ पर चीख कर गुस्सा होता है। इधर दिल में अंधेरा छा जाता है और तुझे पता है मुझे अंधेरे से डर लगता है। यजदान के बारी लहजे से दुराब को खौफ आया। भले ये उसकी ड्रामाई मक्खन लगाने की ट्रिक्स थी। हाथों की गिरफ्त यजदान के गिरेबान से बिल्कुल हटी। क्या छुपा रहा है सुखी तू मुझसे? मत कर प्लीज़। ये वाहिद डर नामी सिफारिश थी जो दुराब को पिघला सकती थी। सुखी की ज़िंदगी का वाहिद डर और वाहिद कमज़ोरी अंधेरे का खौफ था, जो उसकी मम्मी की मौत से जुड़ा था। इतने बड़े मजबूत यजदान को छोटा सा बच्चा बना देता था। पहले तेरा और लीजे का दूसरा बेबी आले, कसम खाता हूँ बता दूंगा। दुराब के माथे पर यजदान की जज्बातियत पर बल पड़े। सुखी वापस मुस्कुराया। मतलब इस सदी में नहीं बताएगा लीचड़ खबीस? तेरा बस नहीं चल रहा तेरी शक्ल बिगाड़ दूं। सलवा को मत ला इस फील्ड में, खुदा के लिए उसकी मासूमियत और खूबसूरती खुद तक रख यार। तुझे शनाइल से अच्छी मॉडल ला दूंगा अगर तू उसके साथ काम नहीं करना चाहता। दुराब ने नरम पड़ने के बावजूद इसे समझाने में सख्त लहजा अपनाया, पर सुखी गहरे सांस के संग दिल फरेब मुस्कुराया। क्लोज कर दे ये टॉपिक और मुझे दूध जलेबी खिला। मेरी एनर्जी डाउन हो रही है, सिर्फ एक तेरे रूठने से मेरे जिस्मो जहाँ का तवाज़न बिगड़ गया है यार। यज़दान की ड्रामेबाजी पर दांत नकोसते दुराब ने उसके सीने पर मुक्का बरसाते फरमाइश पूरी करने को फ़ोन रिसीवर उठाया, तो यज़दान शर्म सारी बेच खाता कराहता हंसा। एक नंबर की डैश चीज़ है तू, डैश को खुद पुर कर ले। मैं अपनी ज़ुबान गंदी नहीं करना चाहता। इज़्ज़त अफ़ज़ाई की मतवक्का और तमीज़दाराना डोज पर सुखी का कहकहा कॉन्फ्रेंस रूम में खनका। दुराब ने पियोन को दूध जलेबी का ऑर्डर दिया, जो कुछ दूर ही ख़ास देसी हलवाई की बहुत फेमस थी और दोनों की फेवरेट थी। कि खुद दुराब ने ज़ोर से आती गाली ना देने से खुद को भरपूर रोकते कुर्सी संभाली। यजदान का कहकहा आज खूबसूरत था, पर दुराब को उसकी आंखें ठीक नहीं लग रही थी। बस इसे घूर ही पाया। तुझे क्या हुआ है सुखी? तू ऐसा तो नहीं था। या अल्लाह, इसकी जो भी तकलीफ़ है इसे इसी पर्दादारी में दूर करें जो उसने कायम की है। दुराब ने बज़ाहिर लैपटॉप की स्क्रीन पर नज़रें जमाई, पर ध्यान उसका खोए से यजदान की जानिब था। ऐसे ना देख, प्यार हो जाएगा। यज़दान ने हल्के बैंसे की तरह गुर तैयार को बांडी सी कोशिश से हंसाना चाहा। दुराब ने उसके चेहरे को बगौर देखते लानत की तरह हाथ दिखाया, और अब सुखी का कहकहा खूबसूरती के साथ मुकम्मल भी था। शायद इसे दुराब की जानिब से इसी गोली की ज़रूरत थी। हाथ पर क्या हुआ है? लीज़े ने मारा है मेरे बच्चे को? तान की मुस्कुराहट फिक्र बनी जब निगाह दुराब के छिले हाथ पर गई। जब तक कीमत नहीं बताएगा अपना मरहम भी नहीं बनने दूंगा तुझे सुखी। भले मेरे जख्म नासूर बन जाएं। भले वो मान गया हो, पर अब भी दुराब की सुई वहीं अटकी देखे यजदान ने अपना सर पीट लिया।
یار کو راضی کر کے مرہم بھی زبردستی دیے، یزدان جم نکل گیا۔ وہاں 2 گھنٹے کی ایکسٹرا فٹنس کلاس لی اور پھر رات 9 تک واپس فاروقی مینشن لوٹا تو بابا اور دی جان کو لان میں رات کی واک کرتا دیکھے بس ہاتھ ہی ہلائے مسکرا کر اندر چلا گیا۔ عجیب سی تھکن تھی، تبھی سیدھا اپنے ماسٹر بیڈ روم کی طرف گیا، شاور لیا اور بال ڈرائر سے خشک کرتے جا کر بیڈ پر سے لحاف کھولے لیٹ گیا۔ دماغ اور دل بوجھ تلے ہو تو اکثر یہ تھکاوٹ جسم پر اتر آتی ہے۔ فون اٹھا کر کچھ سوچتے سلوہ کو کال ملائی مگر کوئی رسپانس نہ آیا۔ اسی بےقراری میں وہ اٹھ بیٹھا۔ اٹھا لیں یار کال، آواز سنا دے۔ وائس نوٹ کرتے ہوئے یزدان کی آواز بکھر سی گئی، پر کافی انتظار کے باوجود کوئی جواب نہ ملا۔ کل آؤٹ آف کنٹری جا رہا ہوں، اب آپ کی سزا ہے کہ 4 5 دن نہ آپ میری شکل دیکھ سکیں گی نہ آواز سن سکیں گی، اور ایک کام کیجیے گا، اس فون کو کہیں پھینک دیں۔ غصے سے آخری وائس نوٹ کرتے یزدان نے رومز کی مین لائٹس آف کیں اور لحاف منہ تک تان کر اندر گھسا۔ شاکرہ نے چائے تو دور رات کا سارا کھانا سلوہ سے بنوایا۔ سلمان مچھلی لے آیا تو سلوہ کو میٹھی میٹھی باتیں اور تعریف کیے کہ اس کے ہاتھ کا ذائقہ کمال۔ آدھے فرائی کروائے، آدھی مسالے والی بنوائی۔ آٹا گوندھ کر روٹیاں پکانے کے بعد سلوہ کی بھوک تو مر گئی تھی، لیکن ابا جی کے سبب وہ رات کھانے کے بیچ سب کے ساتھ بیٹھی۔ اتنے کام کرنے کے باوجود وہ سارا دن سکھی کے ساتھ گزار کر اب بھی اسی کے خیالوں کے سبب گاہے بگاہے مسکرا رہی تھی۔ پھر رات کے برتن دھونے کے بعد ابا جی کو گڑ والی چائے بنا کر دیے۔ وہ کمرے میں آئی تو کھڑکی کھلی ہونے کے سبب پورا کمرہ برف خانہ بنا تھا۔ کھڑکی بند کیے وہ جلدی سے وضو کیے، نماز پڑھتے ہی رضائی میں گھسی اور فراغت ملی ہی کہ آنکھوں میں چھم سے سکھی کا خوبصورت عکس اتر آیا۔ پھر وہ یکدم بے قرار ہوئی۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے آپ کی یہ آنکھیں مختصر دیر تک مہربان ہیں۔ میں دسترس میں آئے ستارے کی چکا چوند پر ڈر رہی ہوں سکھی۔ کوئی اتنا پرفیکٹ نہیں ہوتا، یقیناً آپ بھی نہیں ہوں گے۔ آپ کا مجھے چھونا، دیکھنا، حتیٰ کہ دور رہ کر بات کرنا، یہ سب اتنا زیادہ خاص کیوں ہو رہا ہے؟ مجھے آج سے پہلے کسی کی آنکھیں اتنی صاف ہی نہیں لگی۔ کسی کا ہاتھ تھام کر دیکھنا دل کی ڈھارس نہیں بنا۔ آپ کا مجھے خاص کرنا، میرے قریب آنے کی کوشش میں کیسے بتاؤں کہ ایک خواب جیسا ہے۔ سکی میں آپ کے پرفیکٹ ہونے پر اندر سے دہل اٹھی ہوں، مگر بس مکمل بس خدا کی ذات ہے۔ انسان خود کو مکمل طور پر خوبصورت اور بہترین دکھا ضرور سکتا ہے، پر ہو نہیں سکتا۔ پلیز میرے سامنے اپنے اصل میں آئیں۔ میں آپ کو دل و جان سے قبول کروں گی، وعدہ رہا۔ میرے سامنے تھوڑے برے بنے پلیز، مجھے ہوش دلائیں ورنہ پاگل ہو جاؤں گی۔ اپنی سوچوں کی الوہی کیفیت میں سرشار وہ آخر میں سائیڈ میز پر رکھا فون پکڑ کر سیدھی ہوئی تو سکھی کی 3 مس کالز اور 2 میسج نوٹیفیکیشن تھے۔ سلوہ جلدی سے سننے لگی۔ جیسے ہی وائس نوٹ سنے اس کے گلابی ہونٹوں پر مسکراہٹ اتری۔ پھر سلوہ کھلکھلائی، کچھ اور مانگتی تو وہ بھی مل جاتا۔ فائنلی تھوڑے برے تو بنے، کال بیک کرتی ہوں۔ ہنس کر سلوہ نے جلدی سے کال بیک کی، مگر آگے نمبر سوئچ آف جان کر سلوہ کی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں سے نوچ لی گئی۔ 4 دن خیر ہے، گزر جائیں گے، پھر آپ کو سافٹ سا ہگ کے منا لوں گی۔ جلدی سے سلوہ نے پلان بنایا اور فون ڈرا میں رکھے مزے سے گرم ہو جاتے لحاف میں مکمل گھس گئی۔ گاڑی سے اترنے کی دیر تھی کہ سامنے ہی لان کی جانب سے اپنی طرف آتے باران کو دوراب نے لپک کر اٹھایا۔ شاید وہ اسے مس کر رہا تھا کہ اس کی مسکراہٹ دوراب کو نہال کرنے کے لیے باران کے ہونٹوں پر موجود تھی۔ لٹل حیدر مجھے مس کر رہا تھا؟ ماتھا چومتے دوراب نے شفقت بخشتے سوال کیا۔ باران نے بس سر ہلایا۔ نو، مس تو نہیں کر رہا تھا، بس ایک سفارش کروانی تھی۔ کل میرا موڈ اسکول جانے کا نہیں ہے، بڑے ددو کے ساتھ گھڑ سواری کرنی ہے، ماموں سے پرمیشن لے دے مجھے۔ باران نے فوری دل توڑ ڈالا، جسے دوراب مسکرا کر سہ گیا۔ جبکہ یوں ہی اسے اٹھائے گھر میں داخل ہوا تو ڈنر لگ رہا تھا۔ لیزے بہو کا منصب سنبھالے کوک اور ملازم کے ہمراہ ڈائننگ ٹیبل سجوا کر دوراب کو مبہوت کر گئی۔ نرمین آفس سے جلدی آ کر اپنا کچھ کام کر رہی تھی، جبکہ براق جدون کوئی سیاسی ٹاک شو بڑی دلچسپی سے دیکھتے نرمین کے سنگ گوسپس کرنے میں مگن تھے۔ دوراب کی گود میں باران کو دیکھے ہر کوئی الگ الگ حیران ہوا۔ نرمین کو دوراب کا بچپن یاد آیا، براق جدون کو اپنے بے رحم بیٹے کا، تبھی ان کی آنکھیں جہنم کی طرح سلگی، جبکہ لیزے نے دانستہ اس خوبصورت منظر سے نگاہیں چرا لیں۔ وہ بال کھولے بہت خوبصورت کیروب کلر کے کرتے پجامے میں، ڈارک ملٹی شیڈ ورک خوبصورت شال بے ترتیبی سے لیے، فلیٹ جوتے پہنے کافی کیوٹ اور نکھری لگ رہی تھی۔ میں بات کروں گا لیکن پرومس نہیں کر سکتا
کیونکہ اسکول سے چھٹی کروائی تو تمہاری ہٹلر ممو سے تمہارے ساتھ میں بھی پٹ سکتا ہوں۔ رہی بات گھڑ سواری کی، وہ تم شام بھی کر سکتے ہو۔ دراب نے بہت مشکل سے لیزے پر سے دھیان ہٹایا۔ وہ سیلڈ رکھتی پھر سے ایک نظر دیکھے کچن کی طرف لپک گئی۔ نرمین اور براق صاحب آنکھوں ہی آنکھوں کے شریر اشارے کرتے پیارے لگ رہے تھے۔ لاڈلے کی وارفتگیاں ماحول پر فسون جو تاری کر رہی تھی۔ اوکے، ددو نے مجھے ہارس گفٹ کیا ہے۔ دراب اس کی خوشی پر اس کی گال چوم گیا۔ مجھ سے کچھ چاہیے گفٹ میرے بیٹے کو؟ دراب کو یوں ہی خیال آیا، باپ کیسے بنتے ہیں ابھی جناب کو کچھ خاص پتہ جو نہ تھا۔ نہیں، آپ بس ممو کو کبھی رونے مت دینا۔ دراب اس 6 سال کے بچے کی اپنی ماں کے لیے محبت پر تکلیف سے بھر گیا۔ وہ خود بھی باران جیسا ہی تو تھا۔ ہم دونوں مل کر اسے خوش رکھیں گے۔ ویسے تم ناراض نہیں تھے مجھ سے؟ دراب اس سے باتیں کرتا وہیں ممی ددو کے پاس بیٹھا۔ دونوں ہی باران کی طرف دیکھ رہے تھے۔ باران نے ہچکچا کر دادو اور بڑے ددو کو دیکھا، پھر سرگوشی کی طرح دراب کے کان کے قریب ہوا۔ ممی نے کہا میں جان ہوں آپ کی۔ میں اتنا خوش تو نہیں ہوا پر مان گیا۔ دراب جب اسے روبرو کیے دیکھ سکا تو باران کی آنکھیں مسکرا رہی تھی۔ تھینک یو مان جانے کے لیے لٹل ہینڈسم۔ آئی ڈونٹ نو بابا کیسے بنا جاتا ہے، پر میں پوری کوشش کروں گا کہ تمہیں مجھ پر فخر ہو سکے۔ باران بہت جلد گل مل گیا۔ چند گھنٹے لگے تھے اور باران کی مدھم مسکراہٹ ہی اس کی ہاں تھی۔ ڈنر کے بیچ سبھی مطمئن مسکراتے چہروں کے سنگ ایک ساتھ بیٹھے تھے۔ لیزے نے باران کو ساتھ ہی بٹھا رکھا تھا کیونکہ وہ کھانے کے بیچ پانی بہت پیتا تھا، جبکہ یہ عادت بھی اسے دراب سے ہی ملی۔ دونوں باپ بیٹے میٹھے کے شوقین اور مرچ سے دور بھاگتے تھے۔ لیزے بس خاموش رہی۔ ڈنر کے بعد کچھ دیر باران نے ددو کے ساتھ مل کر بچوں والی کوئی مووی دیکھی۔ دراب بھی ساتھ ہی بیٹھا۔ لیزے نے شاہ ادا کی اور لان میں شال گرد لپیٹے تب تک واک کرتی رہی۔ مووی ختم ہوئی تو باران کو بھی بہت نیند آ گئی۔ تبھی وہ ممو کو لان سے ہاتھ پکڑے روم میں لے گیا۔ ہر رات کی طرح لیزے نے اسے کہانی سنائی اور وہ وہیں اس کے شانے سے گال جوڑے پہلو میں لیٹا سو گیا۔ لیزے نے وال کلاک پر ٹائم دیکھا۔ 10 بجے تھے۔ ساتھ ہی دروازے پر ہلکی سی دستک نے لیزے کے دل کی دھڑکنیں منتشر کی۔ جانتی تھی وہی بے چین شخص ہوگا۔ آ جائیں۔ لیزے کی اجازت پر وہ اندر جھانکا۔ باران سو چکا تھا۔ تبھی موصوف پورے اندر وارد ہوتے لیزے کے سر پر آ رکے۔ تھوڑا وقت مجھے بھی دے دو۔ لیزے نے بے تاثر ہوتے دراب کو دیکھا جس کی آنکھوں میں دور دور نیند نہ تھی کہ سوشی میں لیزے نے اپنی بازو باران کے سر سے نکالی، تکیہ اس کے ساتھ لگایا تاکہ اسے لگے ماموں ساتھ ہے، اور اس سے پہلے سوال مکمل کرتی دراب نے اسے اپنی بازو میں اٹھا لیا۔ لیزے نے بہت مشکل سے بے اختیار نکلتی چیخ کا گلا گھونٹا۔ تم چیختی بھی ہو؟ وہ اسے بے حد قریب کر کے نہارتا شرارت سے بولا۔ لیزے نے گرنے کے ڈر سے بازو حیدر کی گردن میں حائل کیے پر چہرہ دور ہی رکھا۔ اتارے مجھے حیدر، وہ سخت غصے سے بولی۔ حیدر کے بنا کہتی تو شاید مان بھی لیتا۔ وہ اپنی من مانی کیے دبے پیرے سے لیا کمرے سے نکلا۔ 2-3 کمروں کے بعد دراب کا دوسرا روم آیا۔ لیزے انکار اور احتجاج کرنا چاہتی تھی پر اس سے ہو ہی نہ سکا۔ چھوڑے مجھے، کس قسم کا بچپنا ہے یہ؟ وہ اسے میٹس پر لٹایا ہو چکا تو لیزے کی لفظی مزاحمت کرتے آواز کانپی۔ بھلے ہم 6 سال کے بچے کے پیرنٹس ہوں پر عمریں ہماری ابھی ہی جوانی کی سرحد پر پہنچی ہیں تو تھوڑا بچپنا بھی تو باقی ہوگا نا۔ وقت مانگا ہے تم سے، تھوڑا جان نہیں مانگی لیزے۔ دراب کے لہجے کی شکستگی کے آگے وہ بے بس ہوئی۔ وہ ساتھ لیٹا اور اپنی بازو لیزے کے سر سے نکالے اسے خود کے قریب کیا تو وہ ہچکچاتے ہوئے پرے پرے ہونے لگی۔ واٹس یور پرابلم؟ ادھر آؤ۔ اپنے آپ میں لوٹے بگڑا۔ لیزے کی مزاحمت رک گئی۔ دونوں ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ لیزے نے کمزور پڑتے فوراً نظر ہٹانی چاہی مگر دراب نے اس کا چہرہ اپنی اور واپس ہاتھ بڑھا کر کیا۔ مجھے دیکھتی رہو۔ لیزے کی آنکھوں میں تھکاوٹ جمع تھی۔ وہ اس کے قریب بہت بے قرار تھی، رواں رواں آہوز جاری کر رہا تھا۔ رات ہو چکی ہے، سو جائیں جا کر۔ لیزے نے اپنی گال سے اس کی انگلیاں ہٹاتے منہ پھیرا۔ دراب نے پھیرنے دیا۔ کتنے ہی لمحے یوں ہی سرک گئے۔ جب وہ بے چینی کے سبب کروٹ بدلنے لگی تو دراب کی بس ہوئی۔ نیند نہیں آ رہی۔ وہ جانتا تھا اس کی نیند دن پوری ہو گئی، پھر بھی بات بڑھانے کو بات کرنے کے جتن کرنے لگا۔ آ رہی ہے، آنکھوں تک نہیں پہنچی، بس تھوڑی دیر۔ بہت کو مدہوش نیند میں دودھ پیش کرتی مقابل کے ارمان حاصل کرنے کی کوشش میں تھی۔ میں جب سوچتا تھا لیزے کی آنکھیں کن منظروں کو دیکھتی ہوں گی
जब सोचता था किसे वो चेहरा देखकर मुस्कुराता होगा तो मेरे अंदर आग भड़क उठती थी। मैं इन आंखों के अंदर चमकता था कभी। इससे पहले वो उसकी आंखों को चूमने की कोशिश में बात मुकम्मल करता, वो खुद ही से दूर किए बोल उठी, अब खटकते हैं। इन 7 सालों में लीजे नूर ने ढंग से खुद को भी नहीं देखा। हैदर, मत जले। कैसी मसीहा थी आखिर वो। जख्म देकर मरहम लगाती भी जान ले रही थी। 7 सालों में नज़र रखने के बजाय कभी मेरी जान लेने का ख्याल क्यों नहीं आया। उसकी ठोड़ी पकड़ता उसके चेहरे को अपनी तरफ फिर फेर गया। लीजे की बनावटी नींद टूट गई। खुमार छट गया। जिस्म पर थकान हावी हुई। काटदार निगाहें दुराब पर डालनी चाहीं, पर इनमें खुद ही वालहानापन सिमटाया। इसलिए कि मैं मर गई पर मेरा दिल जिंदा रहा। लीज़े उसकी गहरी जगड़ती आंखों में बेखौफी से देखकर बोली। वो अपने अंदर जुगनू टिमटिमाते महसूस करता पुरुमीद हुआ। लीज़े के खूबसूरत होंठों पर सरसरी सी निगाह डाले, यूं हटाई जैसे जायज़ ना हो ये मंजर अभी। लीज़े के दिल में दुराब का जबर नोकीले तीर सा चुभा। वो इतने सब्र वाला कहाँ था पहले। दिल जिंदा तो मोहब्बत अमर, स्टिल लव मी। दुराब के चेहरे के नक्श नक्श को अगर वो हसरत खाना कहती तो गलत ना होता। वो जिगर में तीर चलाने के जैसा जवाबन मुस्कुराई। आपको लगता है कि आप मेरी मोहब्बत के लायक हैं। वो जुगनू बुझने के बजाय मर गए। वो ऐसे हो गया जैसे किसी चमकदार ग्राउंडे की रोशनी गुल हो जाए, किसी महकते फूल से खुशबू निकल जाए, किसी रंगीन नज़ारे से रंग रूठ जाए। ज़रा भी नहीं हूँ। वो नज़रें चुरा गया। दर हकीकत चेहरा फेरे बहकर शर्मसार करती आंख रगड़ी गई। वो खुद समझ ना पाया बरसों से पथराई आंखें आजकल गीली क्यों रहने लगी हैं। मैं दोबारा ये सवाल नहीं करूँगा। तुराब ने अपनी बाजू उसके सर से निकालनी चाही। मैं दोबारा ये जवाब नहीं दूंगी। वो सर उठाकर परे अपने तकिए पर हुई, पर वो जा ही ना सका। वापस इसे दुख से देखते ही अपना चेहरा लेजे के शाने में छुपाए वापस झुक गया, जैसे कोई मोहब्बत में हार जाता है। तुराब के दूसरे हाथ ने लेज़ी के कांधे को नरम जकड़ा था, फिर गर्दन के गिर्द हाथ ले लपेटा। अपने चेहरे को उसके चेहरे से मिलाना चाहा, पर वो ना करने दे सकी। वो उसके सर के बालों की भीनी खुशबू फील कर सकती थी। मैं कमज़ोर होकर इतना सब सह गई। आप मजबूत होकर बात बेबात आंखें नम कर रहे हैं, अच्छी बात नहीं हैदर। उसके बालों में हाथ की उंगलियां दाखिल करती अपनी शफा देती पोरों से तुराब के सर की जिल्द छूते यूं ही जता गई। मेरे कुछ आंसू मेरी आंखों में अटके हैं, जो ना मम्मी के गले लगकर बह सके, ना सुखी के कांधे पर, ना दद्दू की गोद में। इन्हें तुम्हारा दामन दरकार है। वो अपने कमज़ोर होने की मनादी करवा गया। लीज़े यूं ही बालों में उंगलियां चिल्लाते उसके हाथ उसके शाने पर रखे फेर कर टिके चेहरे तक ले गई। फिर उन्हीं नर्म पोरों से अंदाजे से ही दुराब के आंसू पहुंचे। उसका हाथ पकड़कर मैट्रिस से लगाता इसमें अपना हाथ फंसाए इस लड़की के हाथ की बावफा हिद्दत महसूस किए भी उसके शाने पर आंखें बिकलाए हुए था। बारान उठा और उसे मैं ना मिली तो बेचैन हो जाएगा। आपकी हर रात मुश्किल ही होगी, आदत डाल ले। मैं आसानी नहीं रही अब आपकी, जाने दें। वो जाने की बात किए दुराब को और मुस्तरब कर गई। उसके उठने की फिक्र है, मेरे सोने की नहीं। वो सर उठाए से देखते लड़ने लगा। लीज़े उसकी आंखों की शिकायत पर सब भूल गई। वो मेरा बेबी है, बौखलाकर जल्दी से बोली। और मैं कुछ भी नहीं। दुराब ने खुद ही सवाल करके जवाब भी गढ़ लिया। सिर्फ सवाल करते तो शायद बता देती। लीजे से हिसारे का इंदिया थमा कर जुल्म कर गई। कुछ ना बोला, पीछे को होते उठकर खड़ा हुआ। लीजे उठने लगी तो दुराब ने उसको सहारे को हाथ बढ़ाया, मगर वो उसके हाथ को थामे बिना उठ खड़ी हुई। अपने गिर्द शाल ओढ़ी। मुझ पर और मेरी कोख में मौजूद आपके बच्चे पर जो जुल्म हुए थे हैदर, इन सब ने मेरे जिस्म को लम्स की ज़ुबान से बदसन कर दिया। सालों पहले, तब कहाँ थे आप जब मेरी सांस भी आपके नाम की हिचकी बनकर निकलती थी। वो सब नहीं बोल सकती। मुझे लगता है अगर मेरी यादाश्त भी चली छीन ली गई तब भी मैं हर सुबह डरावने ख्वाब से जागूंगी। मैं आपके पछतावे और माफ़ी को मरहम बनाकर कहाँ रखूं कि मेरा कोई एक ज़ख्म नहीं बल्कि पूरी एक ज़ख्म बन गई हूँ। मेरा सब चला गया, मेरा कुछ भी बाकी नहीं। उसकी आंखों की तड़प पर खुद भी जब्त खो गई। तो आपकी आंखें अंगारा होने लगी। मैं बताओ क्या करूं, ऐसा क्या करूं कि तुम सब भूल जाओ। मैं जल रहा हूँ उली से, इस लम्हे से अब तक जब से तुम पर टूटे मजालिम और कहर मालूम हुए। और सितम ये कि सब मेरी गलती है। मैंने तुम्हें दरबदर कर दिया, मैंने संभाला ही नहीं तुम्हें। दुनिया की ठोकर तुम्हें बनाने वाला मैं हूँ।
तुम्हारे माँ बाप का कातिल भी मैं हूँ। बताओ लीज़े मैं क्या करूँ? मैं पहले नहीं मरा पर अब मर जाऊँगा। मैं शर्मिंदा हूँ, मुझे माफ़ कर दो। मुझे हर वो सज़ा दे लो जो तुमने सही, पत्थर भी मार सकती हो। वो बिल्कुल टूट बिखर गया। लीज़े ने उसकी खुदअज़ी इतनी मुश्किल से सही और दोनों हाथों को करीब करती हथेलियों को दुराब के रुखसारों से लगा गई। पत्थर बहुत ज़ोर के लगते हैं, वो नहीं मारूंगी। माफ़ नहीं कर सकती, एकदम दिल भारी है मेरा। दोबारा आपकी आंख में आंसू ना आए। वो बच्चा बना हुआ था लीज़े के सामने और लीज़े के आंसू पोंछने पर ऐसा ही लगा जैसे इन आंखों से अब कभी आंसू टपक ही नहीं पाएंगे। उसको खींचकर अपने सीने लगा गया। लीज़े ये उम्मीद नहीं कर रही थी। आज का तो हो गया था ना हैदर। लीज़े की आवाज़ भीगी। कम से कम जब दिल चाहे गले तो लगाने की इजाज़त दे दो मुझे। रोने का हक भी छीन लिया। मुझे छुपने के लिए ही थोड़ी लीज़े दे दो। वो उसको बेहद शिद्दत से गले लगाए जान को आ गया। पर मेरा दम घुट रहा है। वो उसके घुटकर सिसकने और बोलने पर आज़ाद करते दूर हुआ और मेरा घुट चुका है बहुत बुरी तरह। बट मैं यही डिज़र्व करता हूँ लीज़े, मुझे सज़ा मिलनी चाहिए। वो उसको देखता आँख रगड़े वहाँ से जैसे गया। लीज़े से पुकारने को हाथ ही बढ़ाती रह गई। वो कमरे से यूँ गया जैसे ज़िंदगी से भी निकल जाएगा। हैदर। हैदर का नाम लीज़े के होंठों की सरगोशी बनकर डूबा, जबकि वो घुटन अजियत और तकलीफ की दलदल में धुंस गया। सीधा दद्दू के कमरे की दरवाज़ा खोले, चुपचाप उनकी गोद में आकर सिमट गया। वो किताब एक तरफ रख गए। दिल थम गया उनका जब उनकी गोद में सर रखे दुराब हैदर जदून जैसा शख्स बच्चों सा रो पड़ा। मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा दद्दू, वो मेरी आंखों के सामने भी मर रही है और मैं उसे मरने दे रहा हूँ। क्यों हुआ मेरे साथ ये? मुझे लीज़े को तकलीफ़ देते मौत क्यों नहीं आई थी? अभी बेकार ज़िंदा हूँ। मुझे नहीं जीना था, तो मुझसे नहीं हो रहा। उस बच्चे की तकलीफ़ पर आंसू गोड़ रहे थे। कुछ कहना मुमकिन न था। झुककर दुराब की जबीं चूमते गाल थपकाई पर वो सांस उखड़े लेता बस छुप रहा था। दुख बड़े दिए हों लाडले तो तलाफियां भी सख्त वाली करनी पड़ती हैं। ना मेरा बच्चा, संभाल खुद को। तुझे प्यार करती है अब भी। ना करती होती तो मजाल थी तेरा साया भी खुद पर पड़ने देती। मेरी जान वो तो तेरे साए के लिए खुद तरसी हुई है। उसकी खुददारी को मत ललकार बच्चे, वक्त दे उसे। वो दद्दू के सिर्फ एक जुमले ने दुराब की हालत ठीक की। प्यार करती है अब भी। कसम खाएं प्यार करती है ना। वो यूं करके मजबूत बुराक जदून को कमज़ोर कर देता था। आहो कसम न छट। आज दद्दू के पास सो जा, वैसे भी तेरी जप्फी को मिस कर रहा हूँ। दद्दू के प्यार जताने ने दुराब को फीकी सी मुस्कुराहट दी। वो उठ बैठते ही बुराक साहब से लिपटा। वो कब मिस करेगी? दुराब से देवदास की बू आती पाए बुराक साहब लाडले को घूरे। तेरी जप्फी मुझसे फौलादी ही सह सकता है, तू पप्पी का ऑप्शन रख। पोते के अंदर की बेशर्मियाँ और बेबाकियाँ दरअसल दादाजी की तरफ से तोहफा थी। कर ही ना ले वो। दुराब ने मुंह बिगाड़ा और साथ ही तकिया जमाते लेटा। तो बुराक भी साथ ही लेटे। तू पहल कर ले। दद्दू ने गर्दन मोड़े मशवरा दिया। वो पहल झटक गई तो आईने में थोबड़ा नहीं देख पाऊंगा। यू नो ना, ईगो प्रॉब्लम। तुराब के अंदर की शराफत दद्दू जी से कुछ हजम ना हुई। जिधर प्यार हो उधर ईगो का कोई काम नहीं लाडले। इसे ऐसी नज़रों से देख के वो खुद पहल करे। दद्दू की बात सुने दुराब ने कोहनी के बल करवट करते इश्तियाक सा आंखों में भरा। आंखों में लेज़र फिट करवाऊं? चमकारे मारती आंखों से देखूंगा। पहल ज़रूर करेगी पर मेरी ठन्नी सेकने के लिए। वैसे भी आई फील कि वो काफ़ी बदल गई है। मेरे लिए पागल हद तक दीवानी लीजे इसने अपने अंदर मार दी। तुराब की मायूसी तकते बुराक भी वैसे ही कोहनी के बल लेटे करवट कर गए। जो कुछ तेरे होते हुए भी तेरी लीजे के साथ हो गया मेरे शेर, उसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। वैसे नरमीन बता रही थी तुझे कल फिर शारजा निकलना है। ये अच्छा मौका है। तेरी कमी अगर इसने फील की तो समझ जाना उसका दिल अब भी तेरा आईना है। शारजा जाने वाले जिक्र पर दुराब के चेहरे के जाविये बिगड़े। जी अर्जेंट है जाना, पर दिल नहीं जा रहा। 3 दिन के लिए जाना है, आप प्लीज़ दोनों का ख्याल रखिएगा। एकदम ही दुराब के फिक्रमंद होने पर बुराक उसकी गाल थपकाते मशकूक सा मुस्कुराए और सीधा होकर लेटे लिहाफ मजीद गर्दन तक तान गए। कभी कभी कुर्बत भी वो नहीं कर पाती जितना असर दूरी करती है मेरे बच्चे। समझ 3 दिन बाद तेरी थोड़ी ईद ज़रूर होगी, पर लीजे को बताए बिना जाना। दद्दू के मशवरे पर चलकर वो पार लग जाता है ऐसा मौसूफ को फील हो रहा था। तभी लिहाफ में ही दद्दू से चिपका और वो उसकी सांस घोटती जब भी पर अटकते सांस का ड्रामा करते ना सिर्फ खुद हंसे बल्कि अपने पोते को भी सीने से पूरी कुवत से लिपटा लिया। नरमीन सोने से पहले बाबा और दुराब को देखने आती थी। दादा पोते को हक करके मज़े से सोया देखे वो भी हंसकर वापस पलट गई।
دراب کی فجر سے پہلے شارجہ کی فلائٹ تھی۔ جانے سے پہلے لیزے کے سرہانے سرخ گلابوں کا گلدستہ اور اس کی امانت چھوڑنے آیا۔ لیزے و باران کو ساتھ چپک کر سویا دیکھے۔ وہ پھولوں کا بکٹ لیزے کی سائڈ میز پر رکھے وہاں اس کا نیکلس بھی رکھا۔ وہیں کچھ دیر بیٹھا۔ باران اور لیزے کے چہرے کا سکون اسے مسرت دے گیا۔ تمہارا نہیں پتا لیکن میں تمہیں ہر لمحہ مس کروں گا لیزے۔ آئی لو یو۔ تم کب تک دور رکھنا چاہتی ہو مجھے خود سے؟ یہ بھی نہیں جانتا، پر مجھ سے میرے سکون کے ہوتے ہوئے بے سکون رہنا مشکل ہو رہا ہے عشقم۔ جھک کر اس کے ہونٹوں کو بہت شدید خواہش کی طرح چھونا چاہا، پر خود کو روکتے بروقت چہرہ پیچھے کیے توجہ باران کی طرف پھیری تاکہ دل کو قرار آئے۔ اس کے بال پیار سے بکھیرے اور ہمت جمع کے پاس سے اٹھا اور دل پر ہاتھ پھیرے باری قدموں سے باہر نکل گیا۔ آذان پر جب لیزے کی آنکھ کھلی تو گلاب کی بہت قریب سے آتی خوشبو پر آنکھیں کھول کر پھیری تو مہکتے پھول اس کی صبح حسین کر گئے۔ وہ پھیکا سا مسکرائے اٹھ بیٹھی، پھول اٹھا کر خوشبو دیوانگی سے سونگھی اور اس میں رکھا کارڈ نکالا اور پڑھنے لگی۔ اب تم میری آنکھیں روتی ہوئی نہیں دیکھو گی، اب میں سب برداشت کروں گا، تمہارا ہر کڑوا لفظ اور انتقام۔ بھلے یہ انصاف ہوگا پر میری جان پر تو قہر ہے۔ اپنی امانت واپس لے لو لیزے، اس نیکلس کو تمہاری خوبصورت گردن کی چاہت ہے۔ گڈ بائے، جلد ملوں گا۔ وہ کارڈ پڑھ کر لیزے نے پیار سے وہ نیکلس اٹھایا اور اٹھ کر آئینے کے سامنے آ رکی اور اپنی گردن میں سجا لیا، لیکن دراب کا گڈ بائے اس کی دھڑکنیں روک گیا۔ وہیں سکھی کی بھی بیلجیم کی فلائٹ تھی۔ کچھ ڈائمنڈس کے حوالے سے اہم ٹریڈنگ اور بزنس میٹنگ سے قاسم کو امیدوں سے باندھے، جبکہ اماں ابا کو امیدیں چکنا چور کیے۔ جمشید بھی واپس دبئی نکل گیا۔ 2-3 دن یوں ہی پڑھ لگاتے گزر گئے۔ یہ ہے کل سے ماضی سٹارٹ ہوگا، ایک ایک سین ماضی کا ایڈ کروں گی تاکہ ماضی بھی آپ کو تمام پتہ چلنا شروع ہو اور ہر چیز تفصیلی ہوگی، اس لیے تھوڑی تھوڑی ماضی کی سٹوری ہر ایپی میں کور ہوگی۔ جمشید اور جنائل سے بھی آپ کل ملیں گے۔ کیسی لگی کہ اس فیوریٹ ڈائلاگ اور سین ضرور بتائیں اور چینل سب ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔